अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह वसाया बहावलपुर से सवाल कर रहे हैं कि मुफ्ती साहब, हमारे घर में एक सांप निकल आया, हमने उसे मार दिया। कुछ देर के बाद मौलाना जो हमारे इमाम साहब थे वो तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने कहा कि जो घर से सांप निकल आए उसे मारते नहीं है। हजूर अलैहिस्सलाम की इस पर हदीस मुबारक मौजूद है। क्या वाकई ऐसा ही है? जी, अल्लाह वसाया भाई, हजूर अलैहिस्सलाम ने 5 जानवरों को मारने का हुक्म दिया है। वो हरमे काबा में भी आपको नज़र आ जाएं तो वहाँ भी हजूर फरमाते हैं कि इनको मार दिया जाए। उनमें एक सांप है कि सांप अगर आपको हरमे काबा में नज़र आए उसे मार दें। दूसरा जो है वो कौवा, और तीसरा जो है पागल कुत्ता, और इसी तरह चूहा और चील। ये 5 जानवर अगर हरमे काबा में मिलते हैं तो फिर भी इनको मार देने का हुक्म है। सांप को मारने का क्यों हुक्म है? इसलिए ये मुसी जानवर है, इंसानों को नुकसान देता है, इंसान की मौत जो है वो वाक़या हो जाती है। लिहाजा हर मुसी जानवर को मारना ये शरअन जायज़ है। हज़रत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आपने फरमाया कि घर से निकलने वाला वो सांप जिसकी पुश्त के ऊपर 2 सफ़ेद लकीरें हों या 2 स्याह लकीरें हों, हजूर फरमाते हैं कि उसको मार दो। ये अरब का एक सांप था जो उस वक़्त अरब में बहुत ज़्यादा लोगों के घरों से निकलता था और इसके डसने से काफ़ी मौतें हो चुकी थी। तो हजूर अलैहिस्सलाम ने इस सांप की निशानदेही फरमाई कि इसको मार दिया जाए, इसलिए कि ये इंसानों का दुश्मन है, इंसानों को काटता है। तो सांप के मतलब हुक्म बड़ा वाज़े और कती मिल गया कि सांप को मार देना ये शरअन जायज़ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपसे रवायत है कि हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इंतकाम के डर की वजह से अगर कोई सांप को छोड़ देता है तो वो हम में से नहीं है। इंतकाम के डर के मतलब ये है कि जिस तरह के हमारे माशरे में मशहूर है कि अगर हमने इस सांप को मार दिया तो इसकी जो फीमेल है वो हमें नहीं छोड़ेगी, या फीमेल को मार दिया तो जो इसका नर है मेल वो हमें नहीं छोड़ेगा। ये इंतकाम की वजह से हम इसको मारते नहीं हैं, तो लिहाजा हजूर फरमाते हैं वो हम में से नहीं है। फिर आगे फरमाया कि ये एक मुज़ी जानवर है, इससे हमारी लड़ाई है, जिससे हमारी लड़ाई हो उससे हमारी सुलह नहीं है। वैसे भी एक रवायत में आता है कि सांप ने उस वक़्त शैतान को अपने मुंह के अंदर रख कर जो है वो जन्नत में पहुंचाया था, जहां सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने वो गंदम का दाना, वो फल जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि ये नहीं खाना, वो आपने खा लिया। तो इसमें भी बाज़ उलमा ने लिखा है कि ये सांप का अहम किरदार था। एक रवायत है, जब खंदक खोदी जा रही थी तो एक नौजवान ने आकर हजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, अगर इजाज़त हो तो मैं घर से चक्कर लगाऊं। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जी इजाज़त है। वो नौजवान घर में गया तो उसकी शादी नई शादी हुई थी, तो उसने अपनी दुल्हन, अपनी बीवी को देखा कि वो घर के बाहर खड़ी है। वो गुस्से में आ गया कि ये क्यों बाहर खड़ी है। उसने पूछा कि तेरे बाहर खड़े होने का क्या मकसद है? उसने कहा कि जिस बिस्तर पे हम सोते थे वहाँ पे सांप है। तो उसने लाठी पकड़ी और नेज़ा था उसके पास, उसने नेज़े के साथ उसको ज़ख्म करके उसे परो लिया, यानी उठा लिया। उठाकर उसने बाहर ले आया। उसने कहा अपनी बीवी को कि जिस सांप से तू डर रही थी वो मैंने जो है ये देखो मैंने उसे उठा लिया है। फिर उस सांप ने हमला किया, वो नौजवान जो है वो शहीद हो गया, क्योंकि सांप का डसा हुआ भी हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो शहादत का मर्तबा पाता है। वो शहीद हो गया। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने इस मौके पर फरमाया कि जो घर से सांप निकलता है उसको आप 3 बार ये अल्फाज बोलो कि तू छुप जा, अगर तू ना छुपा तो तुझे मार दिया जाएगा। 3 बार ये अल्फाज जो है बोलो और थोड़ा सा उसको छुपने का जो है वक़्त दो। अगर वो नहीं छुपता तो उससे मार दिया जाए। तो हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब मैं मदीना में आया था तो वहाँ बहुत सारे जन्नात थे, यानी मदीने की सरजमीन में बहुत सारे जन्नात थे। उनमें अक्सरियत जन्नात जो हैं वो मुसलमान हो चुके हैं
لیکن کچھ جنات جو ہیں وہ اپنی خبائث حرکتیں کرتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو سانپ کی طرح بنا لیتے ہیں اور لوگوں کو ستاتے ہیں۔ تو یہ نہ ہو کہ وہ سانپ نہ ہو، جن ہو، جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو جائے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ایک واقعہ ہے، اس ضمن میں وہ عرض کر دوں کہ آپ اپنی لائبریری میں بیٹھے تھے تو آپ نے دیکھا کہ ایک سفید رنگ کا سانپ آ گیا، آپ نے اس سانپ کو قتل کر دیا، مار دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد کچھ لوگوں نے آ کے دروازے پہ دستک دی، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دروازہ کھولا تو باہر دیکھا کہ باہر دو جو بادشاہ کے ہوتے ہیں سپاہی وہ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شاہ ولی اللہ آپ کا نام ہے؟ آپ فرماتے ہیں ہاں۔ میں نے کہا ہاں میرا نام ہے۔ انہوں نے کہا کہ بادشاہ جو ہے وہ آپ کو بلا رہا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں کہ میں ان کے پیچھے چلا، وہ ایک ایسی جگہ جنگل میں لے گئے۔ میں پریشان ہو گیا کہ جنگل میں مجھے لے آئے ہیں، پھر میں نے سوچا کہ شاید بادشاہ شکار کے لیے آیا ہو، تو آپ فرماتے ہیں کہ انہوں نے ایک جگہ پہ جا کر زمین کی تہ کا دروازہ کھولا، مجھے نیچے آنے کو کہا۔ میں نیچے گیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں ایک عدالت لگی ہوئی ہے، مجھے مجرم کی حیثیت سے عدالت میں پیش کیا گیا۔ ایک مدعی کھڑا ہوا، مدعی نے یہ بات کہی کہ یہ میرا مجرم ہے، اس نے آج صبح میرے بچے کو قتل کر دیا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ قتل تو میں نے زندگی میں نہیں کیا، یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ میرے بچے کو قتل کر دیا۔ آپ فرماتے ہیں میں پریشان ہو گیا۔ پھر اس نے وضاحت بیان کی کہ میں جن ہوں، عدالت یہ جنات کی ہے، اور میرا بچہ جو ہے وہ سانپ کی شکل میں آ چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ قتل ہو گیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ قریب ہے کہ وہ قاضی اس بات کا فیصلہ سنائے کہ اس بچے کے بدلے میں شاہ ولی اللہ کو بھی قتل کر دیا جائے۔ ایک پیچھے سے ایک بوڑھا جن کھڑا ہو گیا، کہنے لگا کہ یہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی بے گناہ ہیں، ان کو قتل کے بدلے میں قتل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے بادشاہ نے پوچھا، اس قاضی نے پوچھا کہ تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ اس نے کہا کہ میرے پاس وہ دلیل ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے۔ میں اس مجلس میں بیٹھا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں منع فرمایا تھا کہ تم نے ایسے مزی جانور کی شکل اختیار نہیں کرنی، اگر میرے کسی امتی نے آپ کو مار دیا تو اس کا بدلہ نہیں ہوگا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ اس کی اس پختہ دلیل نے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث نے میری وہاں سے جان بخشی کروائی، اور میں اٹھ کر اس جن کے پاس چلا گیا۔ میں نے کہا کہ تو نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ جی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں کئی بار بیٹھا ہوں۔ تو وہ ایک صحابی جن تھا، اسی لیے بعض علماء کرام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو تابعی بھی لکھتے ہیں۔ تو یہ ایک مسئلہ میں بتا رہا تھا کہ اگر جنات بھی مزید جانور کی شکل میں آ جائیں تو حضور فرماتے ہیں کہ اس کو چھپنے کا موقع دیا جائے، اگر وہ نہیں چھپتے تو ان کو مار دینے کا یہ حکم ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔